टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मुनज्जिए आलमीन मसीह खुदावंद के जलाली और मुबारक तरीन नाम में आज शब आप तमाम नाजरीन और सामईन को खुदावंद का खादम होते हुए सलाम पेश करता हूं और शुक्रगुजार हूं इस खूबसूरत तरीन समा के लिए जो खुदावंद ने मुझे यह मौका गनीमत के तौर पर बख्शा है कि आप सबों के साथ मिलकर खुदावंद के इस जिंदगी बख्श कलाम को कुछ देर के लिए सीखने वाला हो सकूं। और यकीनन खुदावंद मेरी और आपकी जरूरत को जानता है और उस जरूरत के ऐन मुवाफिक वो आज अपने कलाम को फिर से हमसे करेगा ताकि हम रिचार्ज होकर खुदावंद की हजूरी से जाने वाले हों। आप हमारे साथ जो स्काइप आईडी पर हैं और जो फेसबुक पर, यूट्यूब चैनल्स पर और यहां तक कि व्हाट्सएप पर भी इस कलाम को सुन रहे हैं, दुआ है खुदावंद आपको भी बहुत तेरी बरकत अनायत फरमाए और आज का खुदावंद के कदमों में गुजरने वाला वक्त आपके लिए भी बड़ा बाबरकत ठहरे। दानियेल नबी के सहीफे के 2 बाब का हम मुतालिया कर रहे थे। एक टाइम लगा लेकिन 2 बाब को मैंने अपने एक महदूद से इल्म के मुताबिक और स्टडी के मुताबिक मुकम्मल किया है। आज आपके साथ मिलकर मैं दानियेल 3 बाब का आगाज करूंगा, लेकिन केवल इसके के 3 बाब को शुरू करूं। नबूकदनेस्सर ने जब दानियेल के वसीला से अपनी ख्वाब सुन ली और ख्वाब की ताबीर भी, तो यूं लगता है कि नबूकदनेस्सर टूट गया। यूं लगता है कि वो यहोवा पाक खुदा के ताबे हो गया, उसने अपने आप को सरेंडर कर दिया। कैसे पता चलता है? 2 बाब की 47 और 48 एक दफा फिर पढ़ता हूं ताकि और वाज़ेह हो जाए। लिखा है, बादशाह ने दानियेल से कहा, फिल हकीकत तेरा खुदा माबूदों का माबूद और बादशाहों का खुदाबंद और भेदों का खोलने वाला है, क्योंकि तू इस राज को खोल सका। तब बादशाह ने दानियेल को सरफराज किया और उससे बहुत से बड़े बड़े तोहफे अता किए और उसको बाबल के तमाम सूबा पर फरमारवाई बख्शी और बाबल के तमाम हकीमों पर हुक्मरानी अनायत की। पता चलता है कि वो अब तारीफ करने लगा दानियेल के खुदा, इब्रानियों के खुदा यानी यहोवा पाक खुदा की, कि वही माबूदों का माबूद है और बादशाहों का खुदावन। बुत परस्त और बाबल से ताल्लुक रखने वाला उस वक्त की दुनिया में एक सुपर पावर
جس کو اپنے زور بازو پر اور اپنی قوت پر اور اختیار پر بہت مان تھا، اب کیا ہوتا ہے؟ اندر سے اس کو معلوم تو ہو گیا ہے کہ کیا میرے جو معبود ہیں وہ سچے ہیں یا دانییل کا خدا؟ معلوم ہو گیا، پتہ چل گیا، روحانی طور پر کہوں گا ٹیکا لگ گیا تھا اس کو۔ لیکن اب بات کیا ہوئی ہے؟ جب باب 2 کو ہم دیکھتے ہیں تو وہاں ہمیں خدا کی جو خاص مرضی تھی نا، ہمیں وہ نظر آتی ہے، اور اس مورت کے اختتام پر جو ایک پتھر گرتا ہوا اور اس مورت کے پاؤں پر آ پڑتا ہے اور وہ سب کچھ ٹوٹ کر بکھر جاتا ہے، اور وہ پتھر خود ایک پہاڑ بن جاتا ہے۔ وہ مسیح یسوع کی بادشاہی ہے۔ لیکن جب ہم 3 باب میں دیکھتے ہیں، یاد رکھیے 2 باب میں وہ جو خدا دکھاتا ہے کہ کیا ہوگا انسانی بادشاہتوں کے ساتھ، اور پھر بالآخر کیا ہوگا، اور 3 باب میں اب نبوکت نظر کو جس خدا کا کنفیشن کیا ہے، اقرار کیا ہے، اس کی تابع فرمانی میں اپنے جیون کو گزارنا چاہیے تھا، لیکن ایسا ہوا نہیں ہے۔ یوں کہوں گا کہ اب 2 باب میں جو کچھ تھا اس کے برعکس 3 باب میں نبوکت نظر کی نگاہ سے جو وہ کرنا چاہتا ہے ہمیں تفصیل ملتی ہے کہ وہ کیا چاہتا تھا اور اس نے کیا چاہا۔ تو اندازہ کیجئے، ایک خدا کی طرف سے پلان اور پھر انسان کی طرف سے پلان۔ خدا مجھے اور آپ کو بھی اپنا پلان اور اپنا ایجنڈا دیتا ہے، چاہے ہم اس کو فالو کریں یا نہ کریں۔ فالو کرنے میں، تقلید کرنے میں، پیروی کرنے میں ہمارے لیے برکت ہے، اور راہ فرار اختیار کرنے میں خدا نے کوئی نہ کوئی مچھلی تیار کی ہوئی ہے جو ہمیں نگل جائے۔ اور دوسری طرف انسان ہوتے ہوئے خدا کی مرضی کے کئی تجربات اپنی زندگی میں، اپنے ماضی میں رکھنے کے باوجود کہ خدا کو کیا پسند ہے، خدا کیا چاہتا ہے، اس کو کیا بھلا لگتا ہے، اس میں اس کی مرضی ہے کہ نہیں، ہم من مانی کرتے ہیں۔ نبوکت نظر اب 3 باب میں ان ساری باتوں کو پس پشت ڈال کر اپنی من مانی کرتا ہے، اور جو من مانی ہوتی ہے فصل تو اس کی بھی کاٹنی پڑتی ہے، اس دنیا میں بھی، نیکسٹ تو ہوگی ہی۔ اور یہاں نبوکت نظر کو ہم دیکھیں گے بھی ماں بعد کہ اس کا نتیجہ اس کی زندگی میں کیا نکلا۔ صاحب اختیار اور سپر پاور ہونے کی حیثیت سے اس کو مان تھا اپنے زور بازو پر، ہاں یہوہ خدا کوئی ہوگا، ہے ٹھیک ہے، جانتا ہوں وہ بادشاہوں کا خداوند ہے، لیکن کرنی میں نے اپنی ہے۔
کہیں نبوکت نظر کی روح مجھ میں اور آپ میں بھی تو نہیں آ جاتی کبھی کبھی؟ جانتے ہوئے کہ خدا کا پلان اور خدا کا منصوبہ میری زندگی میں کیا ہے اور خدا کو کیا پسند ہے، لیکن اس کے باوجود ہم ڈنڈی مار جاتے ہیں، جس کے نتیجہ میں ہم ڈنڈی کی جگہ پھر روحانی طور پر ڈنڈے کھاتے ہیں۔ ذرا سوچنے کا مقام ہے۔ آیت 1 باب 3 کی تلاوت کیے دیتا ہوں، ماضی کے 2 باب کو، اور خاص کر یہ جو 2 آیات تلاوت کی گئی ہے وہ اس لیے کی گئی تھی کہ ہم دوسرے باب کا اور تیسرے باب کا کنیکشن کر سکیں۔ اب 3 باب پہلی آیت۔ نبوکت نظر بادشاہ نے ایک سونے کی مورت بنوائی جس کی لمبائی 60 ہاتھ اور چوڑائی 6 ہاتھ تھی، اور اسے دورہ کے میدان صوبہ بابل میں نصب کیا۔ سو نبوکت نظر بادشاہ نے ایک سونے کی مورت بنوائی اور اس کی بلندی اونچائی 60 ہاتھ اور چوڑائی 6 ہاتھ تھی، اور جو صوبہ بابل تھا اس کے درمیان وادی جو یہاں لکھا ہے دورہ میں اس کو نصب کیا۔ اب کیوں کیا تھا، کیا ریزن تھا، یہ تو اگلی آیات میں ہم دیکھیں گے، آپ ابھی نہیں دیکھیے گا، لیکن فی الحال آپ توجہ دیجئے گا کہ ہم اس آیت میں آج کیا دیکھتے ہیں۔ نبوکت نظر نے یہ جانتے ہوئے کہ مورتیں کچھ بھی نہیں ہیں، یہ جانتے ہوئے کہ میری مورتوں کے ماننے والے کیا کسبی، کیا فالگیر، کیا نجومی، جادوگر سب کے سب جھوٹے ٹھہرے، بابل کے تمام دیوتا فضول، اور ایون میں سپر پاور ہونے کے باوجود یہ مان گیا ہوں کہ کوئی یہوہ خدا ہے جو بھیدوں اور رازوں کو کھولنے والا، دانییل کا خدا، ان عبرانیوں کا خدا اور بادشاہوں کا خداوند ہے۔ یہ سب کچھ میں جان گیا ہوں، لیکن اس کے باوجود یوں لگتا ہے کہ نبوکت نظر اب خدا کے حضور سے راہ فرار اختیار کرتا ہے، اپنا من راضی کرتا ہے، اپنا کٹا خوش کرتا ہے، اور جو اس کو اپنی شان و شوکت کا بھوت سوار تھا اس پر، وہ اس کو تحریک دیتا ہے کہ تم اب ایک بت بنا ڈالو، جو بت تیری نمائندگی کرنے والا ہو، تیری پریزنٹیشن ہو، اور گویا تم اپنے آپ کو معبود بنا ڈالو۔ بعض اوقات یہی تو تھوڑی دیر پہلے میں بات کر رہا تھا، اگر ہمارے پاس 4 پیسے آ جائیں، ہمارا کچھ نام ہو جائے، یا کوئی مقام اور مرتبہ ہمیں مل جائے، میں سوچتا ہوں یہ اچھی بات ہے کہ ہمارا نام ہو،
अच्छी बात है कि हमें कोई मर्तबा और मकाम भी मसीह यीशु में हासिल हो। यह अच्छी बात है कि हमारी कोई शनासाई भी हो। यह अली बे का आना बहुत अच्छा है, कोई बुराई नहीं है। इट्स वंडरफुल। खुदा के लोग होना बहुत बड़ी प्रिविलेज और आजाज है। लेकिन बाज औकात इस ओहदे और पोजीशन को कुछ खास खास कामों के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, जबकि बहुत सारे कामों के लिए हम अपने मन को, अपने दिल को इस्तेमाल करते हैं। और जब बाग में छिपकर हमारे कान में यह कहता है खा ले कुछ नहीं होता, अफसोस कि शायद अक्सरियत हम में ऐसों की है, हम वो खा लेते हैं जिसका खाना रवा नहीं है। और ये किसी भी किस्म की खुदावंद के हुजूर नाफरमानी हो सकती है। और ये मैसेज ये ना समझिए कि सिर्फ आपके लिए है। नो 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 नो, ये मैसेज मेरी अपनी जात के लिए भी है। मैं जब आपसे बोलता हूं, जब मैं खुद तैयारी करता हूं, तो अपने आप को भी इस कलाम के आईने में परख रहा होता हूं। यह दो धारी तलवार सिर्फ आप पर ही नहीं बल्कि मुझ पर भी चलती है, और इसको चलने दिया जाना चाहिए अगर हम अपनी भलाई और बेहतरी को देखना चाहते हैं। तो नबूकदनेस्सर ने जो मूरत बनाई वो सोने की थी, और जब मैं स्टडी कर रहा था तो मालूम हुआ कि ये जो सोने की मूरत उस वक्त इतनी बड़ी बनाई गई, जिसकी ऊंचाई यानी लंबाई 60 हाथ, तकरीबन 90 फुट, तकरीबन 6-7 मंजिला एक अगर बिल्डिंग हो, तकरीबन 90 फुट आप कह सकते हैं, तकरीबन 7 मंजिला या 6 मंजिला कर लें, इवन 5 कर लें। लेकिन अगर आप 5 या 6 मंजिला बिल्डिंग के नीचे खड़े होकर ऊपर देखें तो फिर अंदाजा कीजिए कि कितनी ऊंची बिल्डिंग, कितनी ऊंची मूरत नबूकदनेस्सर ने सोने की बनाई होगी। और दूसरी बात, यहां पर हम यह भी देखते हैं कि उसकी चौड़ाई 9 फुट थी। अगर एक आदमी का कद, बल्कि यूं कहना चाहिए, अगर एक बेड 6 फुट का है तो 3 फुट और मिला लीजिए तो अंदाजा करें कि कितनी चौड़ी भी बनी होगी। अब कुछ लोगों का ख्याल है कि यह जरूरी नहीं कि किसी इंसान की मूरत थी, शायद उसने एक पिलर बनाया। अब मैं वहां नहीं था, मुझे नहीं मालूम। मैं इसलिए समझता हूं कि उसने अपनी मूरत बनवाई, क्योंकि वो ये समझता था कि मैं सुपर पावर हूं, मेरे जैसा इस वक्त कोई और मादियों, फारसियों और बाबलियों में नहीं है। मैं सब लोगों को यह मनवाऊंगा कि मैं अनल हक हूं, खुदा हूं, माबूद हूं, और लोग मुझे सिजदा करें। सेकेंडली,
उसने सोने की मूरत बनवाई। आलम लोग ये बताते हैं कि ये 90 फुट ऊंची और 9 फुट चौड़ी ये जो मूरत उसने बनाई थी, ये सारी की सारी सोने की नहीं थी, क्योंकि उन अदवार में उस जमाने में ऐसा हुआ करता था, और आज भी कई जगहों पर है, कि लकड़ी का बहुत बड़ा मुजस्मा बनाया जाता या किसी भी धात का, और उसके बाद उस पर सोने का पानी चढ़ाया जाता या सोने का कवर। और आलम लोग कहते हैं कि गोया यह सोने का कवर था, टॉप टू टो, ये सारी की सारी तलवे से, चोटी से तलवे तक ये सोने की अंदर से भी बनी हुई मूरत नहीं थी। मुझे इससे कोई सरोकार नहीं कि वो अंदर बाहर से सोने की थी या नहीं थी, लेकिन लिखा है उसने सोने की मूरत बनाई। दोनों ख्याल दुरुस्त हो सकते हैं, पूरी सोने की, और उस वक्त के मुताबिक शायद कवर सोने का हुआ हो। इंतहाई चमकदार वादिये दौरा में, सूबाए बाबल के बीच में, कि जब आफताब अपनी आबोताब में होता और उसके चमकने की किरणें जब इस मूरत पर पड़ती हुई होगी तो किस कदर वो शाइन करती हुई होगी पूरी वादी दौरा में। और दौरा के माना भी सर्कल के तौर पर है, जैसे दायरा है ऐसे ही। और बाज लोगों का ख्याल यह भी है कि ये बाबल के सूबा में, जहां पर ज्यादातर ये बादशाही निजाम और उसका जितना भी सेंटर था उससे तकरीबन 12 मील दूर एक ऐसी जगह जहां पर खुला मैदान था, वहां पर ले जाकर उसने इस मूरत को नस्ब किया। और यह बात समझ में भी आती है, क्योंकि जो बादशाह का प्लान और मंसूबा था उसके लिए एक बड़ी खुली और वसी जगह की जरूरत थी। जब मैं सोचता था कि नबूकत नजर ने ऐसी हरकत की, ये जानते हुए भी, आखिरकार ये जानते हुए भी कि दानियेल के खुदा ने मुझ पर अपनी मर्जी को जाहिर कर दिया है कि सब कुछ खत्म हो जाएगा, मैं अपने आप को उसके हुजूर सरेंडर कर दूं, अपने आप को उसके ताबे कर दूं, यह जानने के बावजूद कि आखिरी बादशाही उसी की होगी, यह सब कुछ मिट जाएगा, इसके बावजूद उसकी मैं नहीं टूटी कि फिर से उसने ऐसा ही किया। मेरे जहन में फौरन मिसाल आ रही थी फिरौन की। जब खुदा ने अपने बंदा मूसा को भेजा, कितनी बार उसको कहा गया कि मेरे लोगों को जाने दे, लेकिन मैं ना मानूं। जुएं आई, मच्छर आए, मेंढक आए, पानी खून बन गए, बहुत कुछ और ओले पड़े, लेकिन इसके बावजूद फिरौन ना माना। यहां तक कि एंड पर उसको अपने पलोठू से भी हाथ धोना पड़ा।
پھر جا کر مانا، لیکن اکڑ پھر بھی نہیں ٹوٹی۔ خدا کے لوگوں کو جانے تو دیا، لیکن ان کا تعاقب بھی کیا، ان کا پیچھا بھی کیا، باز نہیں آیا جب تک کہ بحر کلزم میں وہ غرقاب نہیں ہو گیا۔ سب کچھ ختم۔ اگر ہم فرعون مصر کی طرح اور نبوکت نظر کی طرح اپنی منمانی کرتے رہیں گے، ہاں کریں، لیکن اس کا نتیجہ غرقاب ہونے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ کیوں نہ اپنے معاملات خداوند کو دیں؟ ہمارے ارد گرد کیا ہوتا ہے، کون کیا کرتا ہے، وہ جانے اور اس کا کام، لیکن مجھے کیا کرنا ہے؟ اپنا دل خدا کے ساتھ راست رکھنا بہت ضروری ہے۔ اس سونے کی مورت کے بنانے کے پیچھے اس کا ایک اور مقصد بھی تھا۔ یاد ہے کہ جو 2 باب میں بادشاہ کے خواب میں جو مورت آئی تھی، اس مورت کا سر سونے کا تھا، جو نبوکت نظر اس کی بادشاہی کو پیش کرتا تھا۔ اب یہاں نبوکت نظر پوری مورت سونے کی بنا دیتا ہے، جو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ میں بادشاہ نبوکت نظر سپر پاور، اور میری بادشاہی کا اختتام نہیں ہوگا، میری بادشاہی کو زوال نہیں ہوگا، میری بادشاہی ختم نہیں ہوگی۔ کون ہے جو میری بادشاہی کا گلا دبوچے گا؟ لیکن وہ بھول رہا تھا کہ جس کے آگے میں نے گھٹنے ٹیکے ہیں، اگر ٹکے ہی رہے تو اچھا ہے، اگر میں اٹھ گیا تو پھر وہ اٹھ کھڑا ہوگا، اور جب وہ اٹھ کھڑا ہوا تو پھر میرے پاؤں کے ٹکنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ آپ بعد میں حیران ہوں گے کہ اس نبوکت نظر کے ساتھ کیا ہوا۔ اگر آپ ہمارے ساتھ ساتھ اس بائبل سٹڈی میں رہیں گے تو یقیناً ہم مل کر اس بائبل سٹڈی کے وسیلہ سے برکت پائیں گے، اپنی صورت دیکھیں گے اس آئینے میں جو اس کلام کا ہے کہ میں اور آپ آج کس جگہ پر ہیں، اور کہیں یہ جو ہمارا بدن ہے، اس میں کوئی ایسی وادی دورہ ہم نے ٹھہرائی ہوئی تو نہیں جہاں پر کوئی ایسا بت ہے جو گرنے کا نام تک نہیں لیتا۔ میری انرجی، میری توانائی، میرا مال و متاع، میری دھن دولت، سب کچھ وہ لے گیا، اور وہ خود سونے کا بن بیٹھا، لیکن میرے پاس کچھ ہاتھ نہ آیا۔ کون ہے وہ بت اور کیسا ہے وہ بت؟ کیسا ہے؟ نادیدنی بت کی بات کرتا ہوں۔ ہمیں آج یسوع کے نام سے اس کو اکھڑ جانے کا حکم دینے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم خداوند میں آگے بڑھتے چلے جائیں۔ ہالیلویا! اور خداوند کے نام کو جلال اور عزت ملے۔ اپنی میں اور اپنی خودی کہ تمام خواہشات اور آرزوؤں کا گلا یسوع کے نام سے دبوچنے والے ہوں۔ ایسی خواہشات اور ایسی آرزویں جو اس دنیا کی ہیں اور فنا ہونے والی ہیں، آئے ہم عارضی
चीजों के पीछा न करें, क्योंकि वो हमारे हाथ आने की नहीं। साए ने कभी किसी का साथ दिया? जरूर है कि हम अबदी चीजों के उम्मीदवार रहकर अब तक रहने वाले खुदा के ताबे फरमान हूं कि उसका जलाल हमारी जिंदगियों से जाहिर हो सके। खुदाबंद इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको आज भारी बरकत अनायत फरमाए। आए छोटी सी दुआ के साथ मैं भी और आप भी इस बाइबल स्टडी से आज रुखसत होते हैं। ए जलाल के बादशाह, इज्जत, शोहरत और तमजीद आपके नाम की अब्दुल आबाद होती चली जाए। इस कलाम के लिए जो आज आपने किया है, शुक्रगुजारी करते हैं और हम अपने आप को आपके स्पुर्द करते हैं। इकरार करते हैं खुदावंद कि बाज औकात हम जानते बूझते हुए भी वो करते हैं जो राह फरार और नारास्ती की बात है, जैसे नबूकदनेस्सर ने किया। ओ खुदावंद, अब भी वक्त है कि हमें वापस लौटने के लिए तहरीक दीजिए और मदद कीजिए, ताकि ए खुदावंद खुदा, आपका जलाल हमारी जिंदगियों से जाहिर हो और फजल बख्शिए कि हम अपनी जिंदगी से हर उस मूरत को ढा देने वाले हों जो हमारी एनर्जी, हमारी जिंदगी के अहम लम्हात और हमारे रुपए पैसे को लूट रही है। जलाल और इज्जत आपके नाम को हो और खुदावंद इस कलाम को हमें अपने दिलों में रखने का फजल अनायत फरमाइए। आपका खादम होते हुए उन तमाम भाइयों और बहनों के लिए जो अपनी दुआया दरखास्तें लिख रहे हैं, आपकी बरकत मांगता हूं। उनकी दिली मुरादों को आप अपनी मर्जी के मुताबिक पूरी कीजिए। हर बंधन यस्सु के नाम से टूट जाए, बीमारियां काफूर हो जाएं, लानतें बरकत में बदल जाएं और बंद दरवाजे यस्सु के नाम से खुल जाएं और पीतल और लोहे के बेंडे मसीह यस्सु के कुदरत वाले नाम में टूट जाए। ओ खुदावंद, इस कलाम को हमें दिलों में रखने और इस पर गौर खोज करने का फजल अनायत फरमाइए। हमारी दुआ और मिन्नत को सुनिए और कबूल कीजिए, मसीह खुदावंद के वसीले से, आमीन। खुदावंद आप सबों को इस कलाम पाक के वसीला से बरकत बख्शे। उम्मीद वासिक के खुदावंद हमें फिर नेक्स्ट वीक मौका बख्शेंगे कि हम मिलकर खुदावंद के कलाम को सीख सकें। तब तक के लिए खुदा हाफिज।